अस्सलाम वालेकुम और सुबह बखैर माय यूट्यूब फैमिली। ब्रेकफास्ट का टाइम है और अभी मैं बना रही हूँ नाश्ता बच्चों के लिए। तो बच्चों को नाश्ता देती हूँ और आज की जो है ना रूटीन में आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ कि आज मैं क्या करने वाली हूँ। आज भी बिज़ी आज जो है ना मैंने जो है ना बहुत ज़रूरी काम करना है। आज मैंने जाना है अपने कज़न के घर भी जाना है मुझे। कितने टाइम से मैं प्लान कर रही हूँ लेकिन नहीं जा सकती। तो आज मैंने कहा कि आज ज़रूर जाना है क्योंकि वो उम्रा करके आए हुए माशाल्लाह से। तो मैंने कहा चले जाते हैं आज शाम में, लेकिन बच्चे नहीं एग्री हो रहे थे। फिर मैंने कहा चलें कोई बात नहीं, हस्बैंड घर हैं तो बच्चे जो है ना वो डैडी के पास रुक जाएंगे और हम जो है ना चक्कर लगा लेते हैं। आज ये प्लान है, शाम के टाइम हम लोगों ने ना जाना है। और हम हस्बैंड को जो है ना छुट्टियाँ भी हैं तो मैंने सोचा कि आज बनाते हैं कुछ स्पेशल हस्बैंड के लिए। वो आपको नेक्स्ट आगे चल के मैं बताती हूँ कि मैं आज क्या बनाने जा रही हूँ। आज नहीं, शायद कल बनाएं, लेकिन आज उसके लिए ना कुछ थोड़ी बहुत तैयारी पहले से करनी पड़ती है ना, तो वो करनी है। ये लें जी, एग जो है ना बच्चों के लिए बना ली है और आप बच्चों को डाल के दूँगी। वो नाश्ता करेंगे, फिर हम लोग अपना, मैं भी नाश्ता करूँगी, सब करके नाश्ता। तो फिर जो है ना मैं आप लोगों को बताती हूँ कि मैं आज और क्या क्या करने वाली हूँ। जी, तो बच्चों ने नाश्ता कर लिया है तो मैंने भी अपने काम काज करके ज़ोहर की नमाज़ पढ़ ली। अभी इस वक्त जो है ना मेरे ख्याल में 4:30 बजे का टाइम होगा। तो कल के लिए ना मैंने कहा कि अभी से मैं कर लूँ थोड़ी सी तैयारी, क्योंकि फिर शाम को मैंने जाना है कज़न के घर। तो फिर टाइम नहीं होगा, क्या पता उधर कितनी देर लगे वापस आए, तो फिर दिल नहीं करता कोई काम करने को। तो ये आप लोगों को मैदा नज़र आ रहा होगा। कल बनाना है नाश्ता स्पेशल हस्बैंड के लिए, क्योंकि वो घर हैं तो हलवा पूड़ी और चने का नाश्ता बनाएंगे। ये देख सकते हैं आप, मैंने ना मैदा जो है ना इसका करना है, आटा गूंद के रखना है पूड़ियों के लिए। मैं पहले ही इसे गूंद के रख देती हूँ, फिर सुबह ना रश नहीं पड़ता, सुबह के टाइम फिर बहुत ज़्यादा काम हो जाता है। ये मैंने हाफ़ जो है ना पैकेट डाला है मैदा, और ये आपको नज़र आ रहा होगा, इसमें मैंने अपने अंदाजे का ना तेल भी डाल लिया है। कुकिंग ऑयल डालें, बटर डालें, आपने जो डालना है। तो इसको मैं अच्छी तरह से करूँगी। तो फिर पानी डाला है, थोड़ा सा नमक डाला था, और अब इसको ना मैं गूंद लूँगी आटे को। बड़े अरसे के बाद मैं हाथ से गूंदना शुरू किया, क्योंकि पहले मैं जो है ना आटा गूंदने वाली मशीन यूज़ करती थी, बहुत अरसा 8-9 साल यूज़ की है। लेकिन अब वो ना पता नहीं क्यों जो ख़राब हुई है, फिर न्यू ली है वो भी ख़राब, फिर ली है 3 दफ़ा हमने ना वो 3 ली हैं, लेकिन वो जो है ना ख़राब जल्दी हो जाती हैं। फिर मैंने कहा छोड़े रहने दे, अब मैं हाथों के साथ ही गूंद लूँगी। तो बड़े अरसे के बाद मैं ना ऐसे पूड़ियों का मैदा जो है ना हाथों से गूंद रही हूँ, वरना जो है ना मशीन में ही गूंदते थे हम लोग। तो देखते हैं कैसा गूंदने होता है। गर्म पानी इसमें यूज़ करना है, ये भी मैं आप लोगों को बता दूँ। और बिलीव करें, मैं शादी से पहले इतना डर डर के जो है ना ये काम करती होती थी, मैदा वगैरह गूंदना या पूड़ियाँ वगैरह बनाना, बड़ा जो है ना केयरफुली करती थी। क्योंकि ज़ाहिर है टीनेजर जब बंदा होता है उस वक्त इतना कॉन्फिडेंस नहीं होता, ज़रा स्टडी भी साथ चल रही होती है तो फोकस नहीं होता इतना। तो अब तो ज़ाहिर सी बात है, अब तो पता ही है ना ये काम करने, तो अल्हम्दुलिल्लाह से हो जाता है। तो ये जो है ना मैं गूंद रही थी। स्टार्ट में अम्मी भी गूंदती थी, लेकिन फिर अब ना मैं करती हूँ, खुद से ही कर लेती हूँ। चने वो बनाती हैं, हलवा और चने वो बनाएंगी, क्योंकि उनका स्पेशल जो है ना अपना तरीका होता है, वो मैं नहीं एडजस्ट कर सकती, मेरे से नहीं बनती। तो फिर मैंने कहा जो बाकी की जो तैयारी है ना वो मैं आपको साथ में करवा देती हूँ। तो मैंने कहा चले मैं आटा गूंद लेती हूँ पहले से। फिर आटे को ना उसको भिगो के, आपने देखा होगा अच्छी तरह से ऑयल और पानी में उसको मैंने ऐसे करके ना डो सी बना के रख दिया। फिर थोड़ी देर के बाद दोबारा इसको मैं ना करूँगी रेडी। तब तक ना चने में भिगोने लगी हूँ। आपने देखा है एक पूरा कप डाला है और एक आधा कप, 1.5 कप चने डाल के इनको मैं धोऊँगी अच्छी तरह से, धो के ना तो फिर पानी डाल के ना इनको भिगो के रख दूँगी चनों को। इस वक्त 5 बजने वाले हैं, तो ये कल के लिए मैं तैयार कर रही हूँ। अच्छी तरह से इनको वॉश करना है। फिर अगर आपकी मर्ज़ी है आपने नमक डालना है चनों में या जो भी, तो आपकी मर्ज़ी है। ये कल इंशाल्लाह बनाएंगे, तो मैं आपके साथ रेसिपी फुल ज़रूर शेयर करूँगी। आप यकीन करें इतने मज़े के होते हैं ना अम्मी के हाथ की ये चने जो होते हैं स्पेशल। ये जो है ना लाहौरी चिकन चने बोलते हैं या क्या, आई डोंट नो, मुझे ठीक तरह से नाम नहीं पता, लेकिन बहुत जो है ना अच्छे बनते हैं, बहुत मज़े के बनते हैं। मैंने कभी नहीं खाए थे, मैं नहीं खाती थी इतने, मुझे पसंद ही नहीं थे। लेकिन फिर मैंने जब से इनके साथ खाने शुरू किए हैं इधर आके, मेरे हस्बैंड को बहुत पसंद है। फिर मैं ऐसे ही उनके साथ 1-2 जो है ना नवाले ले लेती हूँ, टेस्ट करती हूँ, तो अब मुझे भी जो ना अच्छे लगने लगे। वो मैंने चने भिगो दिए और अब जो है ना डो को अच्छी तरह से ना रेडी करूँगी, और फिर मैं इसको ना डाल के ना
کنٹینر میں تو رکھ دوں گی فریج میں، پھر کل صبح صبح جو ہے نا پوڑیاں بنا لیں گے۔ اور یہ یاد رکھیں کہ اپنا آٹا اگر میدا گوندھ کے فریج میں بھی رکھتے ہیں نا تو کوئی بات نہیں، لیکن روٹی بنانے سے پہلے، پوڑی بنانے سے پہلے نا اس کو آدھا گھنٹہ پہلے فریج سے نکال کے باہر رکھتے ہیں، نارمل ٹمپریچر پہ جب ہوگا نا تو پھر آپ کی بہت فٹ پوڑیاں جو ہے نا وہ بنتی ہیں۔ اور چنے کی ریسیپی حلوہ بھی بنائیں گے ساتھ، وہ ریسیپی انشاءاللہ وہ بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ نا شیئر کروں گی۔ یہ دیکھیں جی آٹا ہو گیا ریڈی۔ اب جو ہے نا میرے بچے جو ہے نا مسجد کے لیے نکل گئے ہیں، اور میں بھی جو ہے نا باقی کے اپنے کام کا جو بھی کرنے کر کے پھر عصر کی نماز پڑھوں گی۔ یہ میں نے آٹا نکالا ہے کہ شام کے لیے ان کی روٹی وغیرہ بنا کے نا رکھوں گی، اور پھر وہ مسجد سے آئیں گے تو ڈیڈی ان کو سرو کر دیں گے، پھر ہم لوگ نکل جائیں گے کیونکہ پھر زیادہ لیٹ ہو جائیں گے۔ جی تو ہم لوگ نکل چکے ہیں۔ تو لاسٹ ٹائم بھی ہم نے پلان کیا تھا کہ جانا ہے، تو پھر میں نہیں جا سکی کیونکہ بچے جو ہے نا وہ نہیں جاتے، تو پھر بچے ظاہر ہے اگر ہسبینڈ کام پہ ہو تو بچے کس کے پاس بندہ چھوڑ کے جائے، میں اور میرے امی اور ڈیڈی ساتھ میں جاتے ہیں، تو پھر ظاہر سی بات ہے بچے رکھنے والا ظاہر ہے کوئی نہیں ہوتا، تو پھر کینسل کیا۔ 2 دفعہ میں نہیں جا سکی، لیکن اس دفعہ میں نے کہا بچوں آ جاؤ نا، آپ کے ڈیڈی کا آپ رہو ڈیڈی کے ساتھ، اور ہم ہو کے آتے ہیں، پھر نہیں میں جا سکتی۔ تو یہ تو ماشاءاللہ سے اچھی جو ہے نا اچھا موقع ہے، خوشی کا موقع ہے، ظاہر ہے وہ عمرہ کر کے اللہ پاک قبول کرے، تو میں نے کہا میں نے ضرور جانا ہے، آپ ڈیڈی کے پاس رکو۔ تو پھر ہم لوگ جا رہے تھے ان کے گھر، وہ بھی ظاہر ہے ویڈیو بناؤں گی میں، اگر میں جو ہے نا کر سکی جو ہے نا کچھ کیپچر تو ضرور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی۔ ادھر میری نیسیز ہیں، ایک نیفیو ہے، ماشاءاللہ سے کافی اچھی جو ہے نا گپ شپ کرتے ہیں ہم، جب بھی میں جاتی ہوں نا تو ان کے ساتھ کافی اچھی گپ ہوتی ہے، وہ بھی خوش ہو جاتے ہیں کہ پھپھو آئی ہیں۔ جی تو ہم لوگ آ گئے، اور یہ دیکھیں بیلون لگے ہوئے تھے، بھائی جو ہے نا وہ کام پہ گئے ہوئے تھے، بس آنے والے تھے، کہہ رہے تھے تھوڑی دیر میں آ جائیں گے، تو پھر اب ہم نے نا مغرب کی نماز پڑھی، اب عصر پڑھ کے گھر سے گئے تھے، اور مغرب جو ہے نا ادھر جا کے پڑھی ہے، وضو رکھا ہوا تھا میں نے، وضو گھر سے جو ہے نا میں نماز پڑھ کے گئی تھی، میں نے کہا چلیں اگلی نماز کا ادھر پھر ہو جائے گا۔ اب مغرب کی نماز پڑھی اور ہم لوگ ویٹ کر رہے تھے میرے کزن کا، وہ آئیں کام سے، تو پھر بیٹھیں گپ شپ لگائیں، تو تب تک یہ بچیاں بیٹھی ہوئی تھی میری نیسیز، تو میں نے کہا چلیں ہم لوگ بیٹھتے ہیں ادھر، ایسے ہی ہم باتیں کرتی، میں نے کہا چلیں ہاتھ میچ کرتے ہیں کس کا ہاتھ میری طرح ہے، تو ہم لوگ نا گپ لگا رہی تھی، تو ہاتھ میچ کر رہی تھی، یہ ہم بیٹھ کے گپیں لگا رہی تھی، بھابھی کچن میں تھی اور میں تھی اور میری بھتیجیاں تھیں، ہم بیٹھی ہوئی تھی، وہ باتیں کر رہی تھی، کہتی ہیں ہم پھپھو ہم آپ کے ولاگ دیکھتی ہوتی ہیں، مزے کے ولاگ بناتی ہیں، تو وہ جو ہے نا ہم ان سے ڈسکس کرتے، میں نے کہا چلے ٹھیک ہے پھر ہم بیٹھتی ہیں نا ادھر، تو میں آپ کو بھی لیتی ہوں، تو پھر آپ لوگ دیکھنا ویڈیو میں۔ یہ ہم لوگ نا ہاتھ میچ کرتے، میں نے کہا چلو ہاتھ رکھو کس کا میری طرح سے میچ ہے، تینوں کے نہیں میچ ہو رہے تھے، ان تینوں کے آپس میں ملتے تھے، میرا ان کے ساتھ نہیں میچ ہو رہا تھا۔ ماشاءاللہ سے پانی لے کے آئی تھی میری بھتیجی، پھر کھجور ہم نے کھائی ہے، اور جو ٹیسٹ کھجور کا ہوتا ہے بس اللہ کے گھر کی کھجور کا اپنا ہی مزہ ہوتا ہے، پانی پیا، اللہ کا شکر ادا کیا، اللہ پاک سب کو اپنے گھر میں بلائے انشاءاللہ۔ اور پھر ہم لوگ گھر واپس آئیں، اور یہ نیکسٹ ڈے کا ہے، تو میں نے بچوں کا جو آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ اسکول فوٹو سیشن تھا، بچوں کا فوٹوگراف ڈے تھا، تو وہ میں نے پکچر بنوائی تھی، ابھی جو ہے نا ڈلیور ہوئی ہے، تو میں نے کہا اس کو پہلے میں کھول کے دیکھتی ہوں، میں بہت زیادہ ایکسائٹیڈ تھی، فٹافٹ پھر میں بچوں کو بولا، میں نے کہا اس کو کھولو۔ ادھر سے ہم لوگ رات کو کافی لیٹ واپس آئے، ہم لوگ 11 ساڑھے 11 کے بعد پہنچے گھر، تو پھر بہت تھکے ہوئے تھے، آ کے نماز پڑھی عشاء کی، پھر سو گئے تھے۔ اب یہ نیکسٹ ڈے کا ہے، اور یہ دیکھیں جی آپ لوگ بھی پکچر، یہ میں نے بچوں کی بنوائی تھی کیونکہ بڑے بیٹے کا اسکول میں لاسٹ ایئر تھا، تو میں نے کہا چلے میموری کے لیے، چلو بھائی دونوں ایک اسکول جاتے تھے تو وہ پکچر رکھوں گی۔ ماشاءاللہ آپ لوگوں نے ضرور بولنا ہے میری یہ ویڈیو دیکھ کے نا، جو جو بھی دیکھے گا ماشاءاللہ بولنا ہے آپ نے۔ یہ تھی میری آج کی ویڈیو، اگر پسند آئے تو لائک شیئر اور سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔